अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आमिर मियाँ और एस्ट्रो हो। मौजूदा हफ्ता 28 सितंबर से 4 अक्टूबर 2015 का अहवाल बताने के लिए आपके सामने हाजिर हैं। और इस हफ्ते में सबसे जो अहम इवेंट है, पिछले हफ्ते में चूंकि जैसे ईद का था, इस हफ्ते में जो सबसे अहम इवेंट है वो 28 यानी मंडे को सुबह 5:15 बजे के करीब शुरू होने वाला चांद ग्रहण, जो कि 10:15 बजे तक एवरी टाइम में चलेगा। चूंकि एशियाई ममालिक और ख़ास तौर पर पाकिस्तान में चूंकि तुलुए आफ्ताब का टाइम होगा, वो दिन निकल रहा होगा, उससे थोड़ी देर पहले जो चांद का कुछ मंजर होगा वो नजर आएगा। क्योंकि चांद की 14 का आपको पता है कि ग्रहण जब भी लगता है चांद की 14 की लगता है, तो बहुत थोड़ा टाइम होगा। पार्शली है चूंकि वैसे भी जुज़वी तौर पे है, तो चूंकि जिन जिन हिस्सों में दिन का वक्त होगा वहां तो नजर नहीं आएगा, ये जहां जहां रात होगी वहां जरूर नजर आएगा। तो इसका टाइम जो है पाकिस्तानी वो 5:15 बजे से एवरेज 10:15 बजे तक है। इस दौरान 2 नफल जो है वो नमाज कुसूफ पढ़िएगा और उसके साथ जो है अपना नमाज कुसूफ जब आप पढ़ लेंगे तो उसके साथ कुछ सदकात हैं उसके, चूंकि उस वक्त ऐसा टाइम नहीं है कि आप सदकात कोई दे सकें, सुबह सुबह का टाइम होगा, थोड़ी देर में आप नियत कर लें और यह चीज़ें रख लें और इन एडवांस भी आप दे सकते हैं। और उसके साथ साथ ये जरूर है कि उस दौरान आप अपना इस्म आज़म पढ़िएगा। जिन लोगों को इस्म आज़म का नहीं पता वो इस्तग़फ़ार पढ़ सकते हैं। इस्तग़फ़ार से मुतल्लिक़ जो कलमात हैं उनकी अदायगी बहुत ज़रूरी है, चूँकि आका का फरमान है कि ये नहज टाइम होता है और इसमें आपको बहुत ज़्यादा एहतियात करना चाहिए, कोई नया काम नहीं करना चाहिए और इस्तग़फ़ार करना चाहिए। बात अब आ गई मौजूदा हफ्ते के चौथे और आखिरी हिस्से की, और इसकी इब्तिदा करेंगे हम बुर्ज जद्दी से, कैप्रिकॉर्न, मौजूदा हफ्ते का अमूमी जायजा। आपका हाकिम तारा ज़ोहल तमाम मर्द के 12वें घर में चूंकि मौजूद होगा, जिसकी वजह से आपके हालात खास से एहतियात तलब होंगे। और आपको एहतियात सबसे बड़ी है कि बगैर मुशावरत कोई भी काम जो है आपको नहीं करना। कोई प्रैक्टिकल एक्शन करना है, अमली इक़दाम उठाना है, तो उसके लिए मुशावरत ज़रूर कीजिएगा, हालात को समझिएगा ज़रूर, ताकि किसी तरह का कोई नुकसान ना होने पाए। 28 सितंबर को आपके ज़रिए चौथे घर में चूंकि चांद ग्रहण होगा, जिसकी वजह से आपके खानगी मसाइल जो है या मुश्किलात जो है वो बढ़ सकती हैं। ज़मीन जायदाद के मामलात जो है वो सामने आ सकते हैं और आपके पास बहुत बड़ा जो है बहुत ज़्यादा इम्कानात हैं, चांसेस हैं कि आप 2 रकात नमाज़ खुसूस अदा कीजिएगा, सदकात दीजिएगा, अपना इस्म आज़म पढ़िएगा और इन मनफी असरात से अपने आप को बचाइएगा। ज़ाहिर है कि 9वें घर में चूँकि मुश्तरी की जो मौजूदगी है वो आला तालीमी जो कामयाबियाँ हैं उनके हुसूल के लिए आपकी कोशिशों को कामयाब बनाने और बैरून मुल्क सफ़र जो है उसमें रुकावटें ख़त्म करने में आपका साथ दे सकेगा। मौजूदा हफ्ते का तफसीली जायजा। 28 सितंबर को आपके ताल्लुकात में बेहतरी और नसीब जाबरी करने से कारोबारी उमूर में जो है रुकावटें ख़त्म हो सकेंगी, जबकि आपका करियर और परेशानी जो है और खामखा के जो मसाइल थे उनका खात्मा भी हो सकेगा और आप खुद को खासा फ्रेश फील करेंगे। 29 सितंबर को हासिदिन के नजरबद से आप बचे रहेंगे। 30 सितंबर को मुश्किल और अहम फैसले करने का वक्त होगा, लिहाजा तहम्मुल मिजाजी और इत्मीनान से इस अपने काम अंजाम दीजिएगा ताकि मुस्तकबिल में आपको पछताना न पड़े। 1 अक्टूबर को मोहब्बत के मामलात में आपकी मसरूफियत खासी तेज रहेंगी। 2 अक्टूबर को किस्मत आपका साथ दे सकेगी। 3 को नसीब जाबरी करने से कारोबारी मामलात में आपको फायदा मिल सकेगा। 4 अक्टूबर को आप अपने नाम का मुकम्मल कर सकेंगे, जिसकी वजह से आपके ज़हनी बोझ में खासी कमी आएगी, यानी मेंटल स्ट्रेस जो है वो खासा कम हो सकेगा। मौजूदा हफ्ते में मुमकिन तौर पर आपके लिए 7 असरात का अहम दिन तो कोई नहीं है, लेकिन मामूल से बढ़ के इख्तियार तलब दिन जो है वो 28 सितंबर का साबित हो सकता है। बुर्ज दलो इक्वेरियस, मौजूदा हफ्ते का अमूमी जायजा। आपका हाकिम तारा ज़ोहल तमाम मर्द के 11वें घर में रहने की वजह से सियासी और समाजी ज़िंदगी और इसके साथ साथ हल्का अहबाब से आपको मुमकिन तौर पर खास फ़ायदे हासिल हो सकेंगे, जबकि मुख्तलिफ दोस्त आपको मिल सकेंगे। आपकी ख्वाहिशात की तकमील जो है उसमें शायद वक्ती तौर पर कोई रुकावट आ जाए, इसलिए कोई परेशानी की बात नहीं है और उसको थोड़ा जहन को इस्तेमाल कीजिएगा और उससे फ़ायदा उठाने की कोशिश करिएगा, आपको कामयाबी मिल सकेगी। आपका ज़ैलिया कम यूरेनस जो है तमाम मजाजे के 3रे घर में रुजत के हालत में मौजूद होगा, जबकि ज़ायचे के 8वें घर में मुश्तरी की जो मौजूदगी है वो विरासती और क्लेम से मुतल्लिक़ अमूर में आपको फ़ायदा दिला सकेगी। 28 सितंबर को आपके ज़ायचे के 3रे घर में चांद ग्रहण होगा, जिसकी वजह से अगर हर तरह के सफ़र से आपको गुरेज करना होगा, लेकिन अगर कोई सफ़र बहुत ज़्यादा ज़रूरी हो,
کوئی اس میں بہت زیادہ آپ کو مشکلات لگ رہی ہوں یا کوئی نقصان کا ڈر ہو تو پھر صدقہ دیے بغیر سفر کا آغاز مت کیجیے گا۔ اس کے ساتھ ساتھ گرہن کے منفی اثرات سے بچنے کے لیے 2 رکعت نماز خسوف ادا کیجیے گا اور صدقات دیجیے گا، اور اس کے ساتھ ساتھ اپنے اسم اعظم کی تکرار کیجیے گا۔ موجودہ ہفتے کا تفصیلی جائزہ۔ 28 سپٹمبر کو آپ کا گھریلو ماحول خاصا خوشگوار رہے گا، لیکن بیرون ملک جو اگر کوئی سفر ہے یا طے شدہ سفر ہے یا آپ کے بارے میں آپ پلان کر رہے ہیں تو وہ تھوڑا تاخیر کا شکار ہو سکتا ہے۔ 29 سپٹمبر کو آپ کو اپنی پرسنل کنوینس کی طرف سے کوئی پریشانی لاحق ہو سکتی ہے، بی کیئرفل، آپ کی گاڑی کا کچھ اور بھی معاملہ ہو سکتا ہے۔ 30 سپٹمبر کو روحانیت کے حصول کے لیے آپ کو کوئی بہتر رہنمائی نہ مل سکے گی، اس لیے اپنے آپ کو مت کھپائیے گا، مت جو ہے وہ اریٹیٹ ہوں گے، ادھر ادھر رابطے کرنے کی کوشش کریں، دن گزاریے گا، اللہ مالک ہے، پھر موقع ملے گا پھر ضرور کیجیے گا۔ 1 اکتوبر کو صحت سے متعلقہ معاملات پر توجہ دینے کی ضرورت آپ کو پیش آ سکتی ہے۔ 2 اکتوبر کو محبت سے متعلقہ معاملات احسن طریقے سے آگے بڑھ سکیں گے۔ 3 اکتوبر کو بہن بھائیوں اور رشتہ داروں کے ساتھ آپ کے تعلقات خاصے مستحکم رہیں گے۔ 4 کو آپ کے کافی مسائل خود بخود حل ہو سکیں گے۔ موجودہ ہفتے میں ممکنہ طور پر آپ کے لیے سعد اثرات کا ہم دن تو کوئی نہیں ہے، لیکن موجودہ ہفتے میں ممکنہ طور پر احتیاط طلب دن جو ہے وہ 28 سپٹمبر کا ثابت ہو سکتا ہے۔ برج حوت پائسس، موجودہ ہفتے کا عمومی جائزہ۔ آپ کا حاکم ستارہ مشتری تمام ماہ ذائقہ کے 7ویں گھر میں رہتے ہوئے خاص معاملات جو ہیں ان میں آپ کو فوائد کا حصول ممکن بنا سکے گا، جبکہ بلا وجہ سے آپ اپنے آپ کو خاصا فریش فیل کریں گے، خوشگواریت کا احساس رہے گا۔ اور شادی کے خواہاں جو کچھ برج حوت سے متعلقہ جو افراد ہیں، یقیناً ان کی شادی کی بات چیت کا آغاز اس مہینے میں ہو سکتا ہے، اس ہفتے میں ہو سکتا ہے، اور معاملات جو ہیں وہ بہت جلدی فائنل بھی ہو سکتے ہیں۔ اور اگر آپ کی بات پہلے سے طے ہے تو شادی کے امکانات بھی بہت روشن ہو سکتے ہیں۔ شراکتی اور ازدواجی امور خاص طور پر اہم رہیں گے، جبکہ شریک کار یعنی آپ کا بزنس پارٹنر اس سے بھی خاص تعلقات آپ کے ڈیولپ ہو سکتے ہیں۔ 28 سپٹمبر کو خانہ مال میں چاند گرہن ہونے کی وجہ سے آپ کو مالی پلاننگ کی ضرورت پیش آ سکتی ہے، اور جبکہ اس دوران قرض لینے اور دینے سے سختی سے اپنے آپ کو بچائیے گا، گریز کیجیے گا، اور اس کے ساتھ ساتھ 2 رکعت نماز خسوف نفل جو ہے نماز خسوف ادا کیجیے گا، اپنا اسم اعظم پڑھیے گا، بار بار پڑھیے گا، اور اس کے ساتھ صدقات کی ادائیگی بھی لازمی کیجیے گا۔ 29 اور 30 سپٹمبر کو شمس ذوحل کران کی وجہ سے اپنے حکام بالا جو ہیں، آپ کے سینئر افسران ہیں اور یا آپ کے ماتحت افراد ہیں، ان سے بھی آپ کے خوشگوار تعلقات جو ہے ڈیولپ ہو سکیں گے، جبکہ ملازمتی طور پر کچھ آپ کی جو دیرینہ خواہشات تھیں ان کی تکمیل بھی ممکن ہو پائے گی۔ اس کے ساتھ ساتھ آپ کا ذیلی حکم نیپچون بھی تمام متعلق میں ہی رجت کی حالت میں موجود رہے گا، جس کی وجہ سے شاید تھوڑی بلا وجہ کی اریٹیشن آپ تک پہنچے۔ موجودہ ہفتے کا تفصیلی جائزہ۔ 28 سپٹمبر کو عزیز و اقارب اور رشتہ داروں کے تعاون سے وراثتی مسائل احسن طور پر حل کر سکیں گے۔ 29 سپٹمبر کو آپ کی شخصیت مزید پروکار ہو سکے گی۔ 30 سپٹمبر کو مالی امور کو حاصلین کے نظر سے بچانے کی کوشش کیجیے گا، حاصلین بچنے کی کوشش کیجیے گا۔ 1 اکتوبر کو سفر کا کوئی پروگرام اچانک بن سکتا ہے۔ 2 اکتوبر کو آپ کو بحث و تکرار سے گریز کرنا ہوگی۔ اپنے معاملات کو بہتر طور پر آگے بڑھانے کے لیے آپ کو لڑائی جھگڑے سے بھی اپنے آپ کو دور رکھنا ہوگا۔ 3 اکتوبر کو اپنے مسائل اور پریشانی کے سوا کچھ حاصل نہیں ہوگا، یعنی آپ کے معاملات معمول کے مطابق رکھیں گے تو یقیناً آپ کو کچھ بھی پرابلم نہیں آئے گی۔ 4 اکتوبر کو کچھ حاسدین یا آپ کے خفیہ جو دشمن ہیں وہ آپ کو نقصان پہنچا سکتے ہیں، لہذا محتاط رہیے گا۔ موجودہ ہفتے میں ممکنہ طور پر آپ کے لیے سعد اثرات کا جو حامد ہے وہ 30 سپٹمبر، جبکہ منفی اثرات کا حامد یا احتیاط طلب دن جو ہے وہ 28 سپٹمبر کا ثابت ہو سکتا ہے۔ اس کے ساتھ ہی موجودہ ہفتے کا چوتھا اور آخری حصہ اختتام پذیر ہوا، ہفتہ مکمل ہوا۔ عامر میاں اور ایسٹرو کو اجازت دیجیے گا، اگلے ہفتے پھر ملاقات ہوگی کچھ نئے اسٹار مومنٹس، کچھ نئے حالات و واقعات کے ساتھ۔ اس وقت تک کے لیے اللہ حافظ۔